अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये नवा सिपारा स्टार्ट हो रहा है और सूरह है सूरह अराफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनकी कौम के मुतकब्बिर सरदारों ने कहा कि ए शुआइब, हम आपको और जो आपके हमरा ईमान वाले हैं इनको अपनी बस्ती से निकाल देंगे, इल्ला ये कि तुम हमारे मज़हब में फिर आ जाओ। शुआइब ने जवाब दिया कि क्या हम तुम्हारे मज़हब में आ जाएं? गो हम इसको मकरूह ही समझते हैं। हम तो अल्लाह ताला पर बड़ी झूठी तोहमत हम तो अल्लाह ताला पर बड़ी झूठी तोहमत लगाने वाले हो जाएंगे अगर हम तुम्हारे दीन में आ जाएं, इसके बाद कि अल्लाह ताला ने हमको इससे निजात दी और हमसे मुमकिन नहीं कि तुम्हारे मज़हब में फिर आ जाएं। लेकिन हाँ, ये कि अल्लाह ही ने जो हमारा मालिक है मुकद्दर किया हो। हमारे रब का इल्म हर चीज़ को मुहीत है और हम अल्लाह ही पर भरोसा रखते हैं। ए हमारे परवरदिगार, हमारे और हमारी कौम के दरमियान हक के मुवाफिक फैसला कर दे और तू सबसे अच्छा फैसला करने वाला है। और इनकी कौम के काफिर सरदारों ने कहा कि अगर तुम शुआइब की राह पर चलोगे तो बेशक बड़ा नुकसान उठाओगे। बस इनको जल्जले ने आ पकड़ा, सो वो अपने घरों में औंधे के औंधे पड़े रह गए। जिन्होंने शुआइब की तकज़ीब की थी, इनकी ये हालत हो गई जैसे इन घरों में कभी बे बसे ही न थे। जिन्होंने शुआइब की तकज़ीब की थी वही खसारे में पड़ गए। इस वक्त शुआइब इनसे मुंह मोड़कर चले चले और फरमाने लगे कि ए मेरी कौम, मैंने तुमको अपने परवरदिगार के अहकाम पहुँचा दिए थे और मैंने तुम्हारी खैरख्वाही की, फिर मैं इन काफिरों पर क्यों रंज करूं? और हमने किसी बस्ती में कोई नबी नहीं भेजा कि वहाँ के रहने वालों को हमने सख्ती और तकलीफ में ना पकड़ा हो ताकि वो गिड़गिड़ाएं। फिर हमने इस बदहाली की जगह खुशहाली बदल दी, यहाँ तक कि इनको खूब तरक्की हुई और कहने लगे कि हमारे व आबा व अजदाद को भी तंगी और राहत पेश आई थी तो हमने इनको दफ दफातन पकड़ लिया और इनको खबर भी न थी। और अगर इन बस्तियों के रहने वाले ईमान ले आते और परहेजगारी इख्तियार करते तो हम इन पर आसमान और ज़मीन की बरकतें खोल देते, लेकिन इन्होंने तकज़ीब की तो हमने इनके आमाल की वजह से इनको पकड़ लिया। क्या फिर भी इन बस्तियों के रहने वाले इस बात से बेफिक्र हो गए हैं कि इन पर हमारा आज़ाब शब के वक्त आ पड़े जिस वक्त वो सोते हैं? और क्या इन बस्तियों के रहने वाले इस बात से बेफिक्र हो गए हैं कि इन पर हमारा आज़ाब दिन चढ़े आ पड़े जिस वक्त के वो अपने खेलों में मशगूल हो? क्या बस वो अल्लाह की इस पकड़ से बेफिक्र हो गए, सो अल्लाह की पकड़ से बजस इनके जिनकी शामत ही आ गई हो और कोई बेफिक्र नहीं होता। और क्या इन लोगों को जो ज़मीन के वारिस हुए वहाँ के लोगों की हलाकत के बाद इन वाक़ियात ने ये बात नहीं बतलाई कि अगर हम चाहें तो इनके जराइम के सबब इनको हलाक कर डालें और हम इनके दिलों पर बंद लगा दें, बस वो ना सुन सकें। इन बस्तियों के कुछ कुछ हिस्से हम आपसे बयान कर रहे हैं और इन सब के पास इनके पैगंबर मौजूदात लेकर आए। फिर जिस चीज़ को इन्होंने इब्तिदा में झूठा कह दिया, ये बात ना हुई कि फिर इसको मान लेते। अल्लाह ताला इसी तरह काफिरों के दिलों पर बंद लगा देता है और अक्सर लोगों में हमने वफ़ाए अहद ना देखा और हमने अक्सर लोगों को बेहुक्म ही पाया। फिर इनके बाद हमने मूसा को अपने दलाइल देकर फ़िरऔन और इसके अमरा के पास भेजा, मगर इन लोगों ने इनका बिल्कुल हक अदा ना किया। सो देखिए इन मुफसिदों का क्या अंजाम हुआ। और मूसा ने फरमाया कि ए फ़िरऔन, मैं रब्बुल आलमीन की तरफ से पैगंबर हूँ, मेरे लिए यही शयान है कि बजिस सच के अल्लाह की तरफ कोई बात मंसूब ना करो। मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक बड़ी दलील भी लाया हूँ, सो तुम बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दो। फिरौन ने कहा, अगर आप कोई मौजज़ा लेकर आए हैं तो इसको अब पेश कीजिए अगर आप सच्चे हैं। बस आपने अपना अस्सा डाल दिया, सो दफअतन वो साफ एक असा अजदा बन गया और अपने हाथ बाहर निकाला, सो वो यकायक सब देखने वालों के रूबरू ही चमकता हुआ हो गया। कौम फिरौन में जो सरदार लोग थे, इन्होंने कहा कि वाकई ये शख्स बड़ा माहिर जादूगर है, ये चाहता है कि तुमको तुम्हारी ज़मीन से बाहर कर दे। सो तुम लोग क्या मशवरा देते हो? इन्होंने कहा
کہ آپ کو اور ان کے بھائی کو مہلت دیجیے اور شہروں میں ہر کاروں کو بھیج دیجیے کہ وہ سب ماہر جادوگروں کو آپ کے پاس لا کر حاضر کر دیں۔ اور وہ جادوگر فرعون کے پاس حاضر ہوئے، کہنے لگے کہ اگر ہم غالب آئے تو ہم کو کوئی بڑا صلہ ملے گا۔ فرعون نے کہا ہاں، اور تم مقرب لوگوں میں داخل ہو جاؤ گے۔ ان ساحروں نے عرض کیا کہ اے موسیٰ، خواہ آپ ڈالیں اور یا ہم ہی ڈالیں۔ موسیٰ نے فرمایا کہ تم ہی ڈالو۔ بس جب انہوں نے ڈالا تو لوگوں کی نظر بندی کر دی اور ان پر ہیبت غالب کر دی اور ایک طرح کا بڑا جادو دکھلایا۔ اور ہم نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اپنا اپنا عصا ڈال دیجیے۔ سو عصا کا ڈالنا تھا کہ اس نے ان کے سارے بنے بنائے کھیل کو نگلنا شروع کیا۔ بس حق ظاہر ہو گیا اور انہوں نے جو کچھ بنایا تھا سب جاتا رہا۔ بس وہ لوگ اس موقع پر ہار گئے اور خوب ذلیل ہو کر پھرے، اور وہ جو ساحر تھے سجدے میں گر گئے، کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے رب العالمین پر، جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے۔ فرعون کہنے لگا کہ تم موسیٰ پر ایمان لائے ہو بغیر اس کے کہ میں تم کو اجازت دوں۔ بے شک یہ سازش تھی جس پر تمہارا عمل درآمد ہوا، اور اس شہر میں تاکہ تم سب اس شہر یہاں کے رہنے والوں کو باہر نکال دو۔ سو اب تم کو حقیقت معلوم ہوئی جاتی ہے، میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹوں گا، پھر تم سب کو سولی پر لٹکا دوں گا۔ انہوں نے جواب دیا کہ ہم مر کر اپنے مالک ہی کے پاس جائیں گے، اور تو نے ہم میں کون سا عیب دیکھا ہے بجز اس کے کہ ہم اپنے رب کا احکام پر ایمان لے آئے۔ جب وہ ہمارے پاس آئے اے ہمارے رب، ہمارے اوپر صبر کا فیضان فرما اور ہماری جان حالت اسلام پر نکال۔ اور قوم فرعون کے سرداروں نے کہا کہ کیا آپ موسیٰ اور ان کی قوم کو یوں ہی رہنے دیں گے کہ وہ ملک میں فساد کرتے پھریں اور وہ آپ کو اور آپ کے معبودوں کو ترک کیے رہیں؟ فرعون نے کہا ہم بھی ان لوگوں کے بیٹوں کو قتل کرنا شروع کر دیں گے اور عورتوں کو زندہ رہنے دیں گے، اور ہم ان پر ہر طرح کا زور ہے۔ موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا اللہ تعالیٰ کا سہارا حاصل کرو اور صبر کرو، یہ زمین اللہ تعالیٰ کی ہے، اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے وہ مالک بنا دے، اور آخر کامیابی انہی کی ہوتی ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں۔ قوم کے لوگ کہنے لگے کہ ہم تو ہمیشہ مصیبت ہی میں رہے، آپ کی تشریف آوری سے قبل بھی اور آپ کی تشریف آوری کے بعد بھی۔ موسیٰ نے فرمایا کہ بہت جلد اللہ تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے گا اور بجائے ان کے تم کو اس زمین کا خلیفہ بنا دے گا، پھر تمہارا طرز عمل دیکھے گا۔ اور ہم نے فرعون والوں کو مبتلا کیا قحط سالی میں اور پھلوں کی کم پیداواری میں تاکہ وہ نصیحت قبول کرے۔ سو جب ان پر خوشحالی آ جاتی تو کہتے کہ یہ تو ہمارے لیے ہونا ہی چاہیے، اور اگر ان کو کوئی بدحالی پیش آتی تو موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کی نحوست بتلاتے۔ یاد رکھو کہ ان کی نحوست اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے، اور یوں کہتے کیسی ہی بات ہمارے سامنے لاؤ کہ ان کے ذریعے سے ہم پر جادو چلاؤ، جب بھی ہم تمہاری بات ہرگز نہ مانیں گے۔ پھر ہم نے ان پر طوفان بھیجا اور ڈڈیاں اور گھن کا کیڑا اور مینڈک اور خون کہ یہ سب کھلے کھلے معجزات تھے۔ سو وہ تکبر کرتے رہے اور وہ لوگ کچھ تھے ہی جرائم پیشہ، اور جب ان پر کوئی عذاب واقع ہوتا تو یوں کہتے کہ اے موسیٰ، ہمارے لیے اپنے رب سے اس بات کی دعا کر دیجئے جس کا اس نے آپ سے عہد کر رکھا ہے، اگر آپ اس عذاب کو ہم سے ہٹا دیں تو ہم ضرور آپ کے کہنے سے ایمان لے آئیں گے، اور ہم بنی اسرائیل کو بھی رہا کر کے آپ کے ہمراہ کر دیں گے۔ پھر جب ان سے اس عذاب کو ایک خاص وقت تک کہ اس تک ان کو پہنچانا تھا ہٹا دیا تو وہ فوراً ہی عہد شکنی کرنے لگے۔ پھر ہم نے ان سے بدلہ لیا، یعنی ان کو دریا میں غرق کر دیا، اس سبب سے کہ وہ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے اور ان سے بالکل ہی غفلت کرتے تھے۔ اور ہم نے ان لوگوں کو جو کہ بالکل کمزور شمار کیے جاتے تھے اس سرزمین پورا پرچم کا مالک بنا دیا، جس میں ہم نے برکت رکھی ہے، اور آپ کے رب کا نیک وعدہ بنی اسرائیل کے حق میں ان کے صبر کی وجہ سے پورا ہو گیا۔ اور ہم نے فرعون اور اس کی قوم کا بے ساختہ پردہ داختہ کارخانوں کو اور جو کچھ وہ اونچی اونچی عمارتیں
बनवाते थे सब को धर्म भरम कर दिया, और हमने बनी इसराइल को दरिया से पार पार उतार दिया। बस इन लोगों का एक कौम पर गुजरा हुआ जो अपने चंद बुतों से लगे बैठे थे, कहने लगे, ए मूसा, हमारे लिए भी एक माबूद ऐसा ही मुकर्रर कर दीजिए जैसा इनके ये माबूद है। आपने फरमाया कि वाकई तुम लोगों में बड़ी जहालत है। ये लोग जिस काम में लगे हैं ये तबाह किया जाएगा, और इनका ये काम महज बेबुनियाद है। फरमाया, क्या अल्लाह ताला के सिवा और किसी को तुम्हारे माबूद तजवीज़ कर दूं, हालांकि इसने तुमको तमाम जहान वालों पर फौकियत दे दी। और वो वक्त याद करो जब हमने तुमको फ़िरौन वालों से बचा लिया, तो जो तुमको बड़ी सख्त तकलीफ़ें पहुंचाते थे, तुम्हारे बेटों को कत्ल कर डालते थे और तुम्हारी औरतों को जिंदा छोड़ देते थे। और इसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बड़ी भारी आजमाइश थी। और हमने मूसा से 30 रातों का वादा किया और 10 रात मजीद से इन 30 रातों को पूरा किया। सो इनके परवरदिगार का वक्त पूरे 40 रात का हो गया। और मूसा ने अपने भाई हारून से कहा कि मेरे बाद इनका इंतज़ाम रखना और इस्लाह करते रहना, और बद नज़म लोगों की राय पर अमल मत करना। और जब मूसा वक्त पर आए और इनके रब ने इनसे बातें की, तो अर्ज़ किया कि ए मेरे परवरदिगार, अपना दीदार मुझको करा दीजिए कि मैं आपको एक नज़र देख लूँ। इरशाद हुआ कि तुम मुझको हरगिज़ नहीं देख सकते, लेकिन तुम इस पहाड़ की तरफ देखते रहो। वो अगर अपनी जगह पर बरकरार रहा तो तुम भी मुझे देख सकोगे। बस जब इनके रब ने पहाड़ पर तजल्ली फरमाई तो तजल्ली ने इसके परखचे उड़ा दिए और मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। फिर जब होश में आए तो अर्ज़ किया, बेशक आपकी ज़ात मंज़ा है, और मैं आपकी जनाब में तौबा करता हूँ, और मैं सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाला हूँ। इरशाद हुआ कि ए मूसा, मैंने पैगंबरी और अपनी हम कलामी से और लोगों पर तुमको इम्तियाज़ दिया है। जो कुछ तुमको मैंने अता किया है इसको लो और शुक्र करो। और हमने चंद तख्तियों पर हर किस्म की नसीहत और हर चीज़ की तफसील इनको लिख कर दी। तुम इनको पूरी ताकत से पकड़ लो और अपनी कौम को हुक्म करो कि इनके अच्छे अच्छे अहकाम पर अमल करें। अब बहुत जल्द तुम लोगों को इन बेहक्मों का मकाम दिखलाता हूँ। मैं ऐसे लोगों को अपने अहकाम से बरगज़िश्ता ही रखूँगा जो दुनिया में तकब्बुर करते हैं, जिसका इनको कोई हक हासिल नहीं। और अगर तमाम निशानियां देख लें तब भी वो इन पर ईमान ना लाएं, और अगर हिदायत का रास्ता देखें तो इसको अपना तरीका ना बनाएं, और अगर गुमराही का रास्ता देख लें तो इसको अपना तरीका बना लें। ये इस सबब से है कि इन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया और इनसे गाफिल रहे। और ये लोग जिन्होंने हमारी आयतों को और क़यामत के पेश आने को झुटलाया, इनके सबब इनके सब काम गारत गए। इनको वही सज़ा दी जाएगी जो कुछ ये करते थे। और मूसा की कौम ने इनके बाद अपने ज़ेवरों का एक बछड़ा माबूद ठहरा लिया, जो कि एक गालिब था, जिसमें एक आवाज़ थी। क्या क्या इन्होंने ये नहीं देखा कि वो इनसे बात नहीं करता था और ना इनको कोई राह बतलाता था। इसको इन्होंने माबूद करार दिया और बड़ी बेइंसाफी का काम किया। और जब नादम हुए और मालूम हुआ कि वो लोग गुमराही में पड़ गए, तो कहने लगे कि हमारा रब हम पर रहम ना करे और हमारा गुनाह माफ ना करे तो हम बिल्कुल गए गुजरे हो जाएंगे। और जब मूसा अपनी कौम की तरफ वापस आए गुस्सा और रंज में भरे हुए, तो फरमाया कि तुमने मेरे बाद ये बड़ी बड़ी जानशीनी की। क्या आप अपने रब के हुक्म से पहले ही तुमने जल्दबाजी कर ली और जल्दी से तख्तियां एक तरफ रखीं और अपने भाई का सर पकड़ा और इनको अपनी तरफ घसीटने लगे। हारून ने कहा कि ए मेरे माँ जाए, इन लोगों ने मुझको बेहकीकत समझा और करीब था कि मुझको कत्ल कर डालते। तो तुम मुझ पर दुश्मनों की को मत हंसाओ और मुझको इन जालिमों के में मत शुमार करो जेल में मत शामिल करो। मूसा ने कहा, ए मेरे रब, मेरी खता मुआफ़ फरमा और मेरे भाई की भी, और हम दोनों को अपनी रहमत से दाखिल फरमा, और तू सब रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाला है। बेशक जिन लोगों ने गौशाला परस्ती की है, इन पर बहुत जल्द इनके रब की तरफ से गज़ब और ज़िल्लत इस दुनियावी ज़िंदगी में ही
में ही पड़ेगी, और हम इफ्तरा पर्दाजों को ऐसी ही सज़ा दिया करते हैं। और जिन लोगों ने गुनाह के काम किए फिर वो इन के बाद तौबा कर लें और ईमान ले आए तो तुम्हारा रब इस तौबा के बाद गुनाह मुआफ़ कर देने वाला है, रहमत करने वाला है। और जब मूसा का गुस्सा फर्ज हुआ तो इन तख्तियों को उठा लिया और इनके मज़ामीन में इन लोगों के लिए जो अपने रब से डरते थे हिदायत और रहमत थी। और मूसा ने 70 आदमी अपनी कौम में से हमारे वक्त मुइन के लिए मुंतखब किए। सो जब इनको जल्जले ने आ पकड़ा तो मूसा अर्ज करने लगे कि ए मेरे परवरदिगार, अगर तुझको ये मंजूर होता तो इससे कबल ही इनको और मुझको हलाक कर देता। क्या तू हम में से चंद बेवकूफ़ों की हरकत पर सबको हलाक कर देगा? ये वाकई महज तेरी तरफ से एक इम्तिहान है, ऐसे इम्तिहानात से जिसको तू चाहे गुमराही में डाल दे और जिसको चाहे हिदायत पर कायम रखे। तू ही तो हमारा कारसाज है, बस हम पर मग़फ़िरत और रहमत फरमा, तू सब मुआफ़ी देने वालों से ज़्यादा अच्छा है। और हम लोगों के नाम दुनिया में भी नेक हाली लिख दे और आखिरत में भी हम तेरी तरफ रुजू करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं अपना अजाब इसी पर वाक़ई करता हूँ जिस पर चाहता हूँ, और मेरी रहमत तमाम अशिया पर मुहीत है। तो वो रहमत इन लोगों के नाम ज़रूर लिखूंगा जो अल्लाह से डरते हैं और ज़कात देते हैं और हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं। जो लोग ऐसे रसूल नबी उम्मी का इत्तबा करते हैं जिनको वो लोग अपने पास तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं, वो इनको नेक बातों का हुक्म फरमाते हैं और बुरी बातों से मना करते हैं, और पाकीज़ा चीज़ों को हलाल बताते हैं और गंदी चीज़ों को इन पर हराम फरमाते हैं। और इन लोगों पर जो बोझ और तौक थे इनको दूर करते हैं। तो जो लोग इस नबी पर ईमान लाते हैं और इनकी हिमायत करते हैं और इनकी मदद करते हैं और इस नूर का इत्तबा करते हैं जो इनके साथ भेजा गया है, ऐसे लोग पूरी फलाह पाने वाले हैं। आप कह दीजिए कि ए लोगो, मैं तुम सब की तरफ से एक अल्लाह ताला का भेजा हुआ हूँ जिसकी बादशाही तमाम आसमानों और ज़मीन में है। इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वही ज़िंदगी देता है और वही मौत देता है। सो अल्लाह ताला पर ईमान लाओ और इसके नबी उम्मी पर जो कि अल्लाह ताला पर और इसके अहकाम पर ईमान रखते हैं, और इनका इत्तबा करो ताकि तुम राह पर आ जाओ। और कौम मूसा में एक जमात ऐसी भी है जो हक के मुताबिक हिदायत करती है और इसी के मुताबिक इंसाफ भी करती है। और हमने इनको 12 खानदानों में तकसीम करके सब के अलग अलग जमात मुकर्रर कर दी। और हमने मूसा को हुक्म दिया कि इनकी कौम ने इनसे पानी मांगा कि अपने असा को फला पत्थर पर मारो, फौरन इससे 12 चश्मे फूट निकले। हर शख्स ने अपने अपने पानी पीने का मौका मालूम कर लिया, और हमने इन पर अबर को साया फगन किया और इनको मनो सलवा पहुँचाए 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 खाओ नफीस चीज़ों से जो कि हमने तुमको दी है, और इन्होंने हमारा कोई नुकसान नहीं किया लेकिन अपना ही नुकसान करते रहे। और जब इनको हुक्म दिया कि तुम लोग इस आबादी में जाकर रहो और खाओ इससे जिस जगह तुम रुगबत करो, और जबान से ये कहते जाना कि तौबा है, और झुके झुके दरवाज़ों में दाखिल होना, हम ज़रूर तुम्हारी खताएं माफ़ कर देंगे। जो लोग नेक काम करेंगे इनको मजीद आवर देंगे और देंगे। सो बदल डाला इन जालिमों ने एक और कलमा जो खिलाफ था इस कलमे के जिसकी इनसे फरमाइश की गई थी। इस पर हमने इन पर एक आफत समावी भेजी, इस वजह से कि वो हुक्म को ज़ाया करते थे। और आप इन लोगों से इस बस्ती वालों का जो कि दरियाए शोर के करीब आबाद थे इस वक्त का हाल पूछिए जबकि वो हफ्ते के बारे में हद से निकल रहे थे, जबकि इनके हफ्ते के रोज़ तो इनकी मछलियाँ ज़ाहिर होकर इनके सामने आती थीं, और जब हफ्ते का दिन ना होता तो इनके सामने ना आती थी। हमने इस हमने हम इनकी इस तरह पर आजमाइश करते थे इस सबब कि वो बेहक्मी किया करते थे। और जब इनमें से एक जमात ने यूं कहा कि तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत करते हो जिनको अल्लाह बिल्कुल हलाक करने वाला है या इनको सख्त सज़ा देने वाला है। इन्होंने जवाब दिया कि तुम्हारे रब के रूबरू उज़र करने के लिए और इसके लिए शदीद इसलिए कि शायद ये डर जाए। तो जब वो इसको भूल गए जो इनको समझाया जाता था तो हमने इन लोगों को तो बचा लिया जो इस बुरी आदत से मना किया करते थे, और इन लोगों को जो के ज़्यादती करते थे एक सख्त अजाब में पकड़ लिया इस वजह से कि वो बेहुक्मी किया करते थे। यानी जब
وہ जिस काम से इनको मना किया गया था इसमें हद से निकल गए तो हमने इनको कह दिया कि तुम जलील बंदर बन जाओ। और वो वक्त याद करना चाहिए कि आपके रब ने ये बात बतला दी कि वो इन यहूद पर क़यामत तक ऐसे शख्स को ज़रूर मुसल्लत करता रहेगा जो इनको सजाए शदीद की तकलीफ़ पहुंचाता रहेगा। बिलाशुबा आपका रब जल्दी ही सज़ा देता है और बिलाशुबा वो वाकई बड़ी मग़फ़िरत और बड़ी रहमत वाला है। और हमने दुनिया में इनकी मुख्तलिफ जमातें कर दी, बाज़ इनमें नेक थे और बाज़ इनमें और तरह थे, और हम इनको खुशहालियों और बदहालियों से आजमाते रहे कि शायद बाज आ जाए। फिर इनके बाद ऐसे लोग इनके जानशी हुए कि किताब को इनसे हासिल किया और वो इस दुनिया फ़ानी का माल मुता ले लेते ले लेते हैं और कहते हैं कि हमारी ज़रूर मग़फ़िरत हो जाएगी। हालांकि अगर इनके पास वैसा ही माल मुता आने लगे तो इसको भी ले लेंगे। क्या इनसे इस किताब के इस मजमून का अहद नहीं किया लिया गया कि अल्लाह की तरफ सिर्फ हक बात की और किसी बात की नस्बत ना करें? और इन्होंने इस किताब में जो कुछ था इसको पढ़ लिया, और आखिरत वाला घर इन लोगों के लिए बेहतर है जो तकवा रखते हैं। फिर क्या तुम नहीं समझते? और जो लोग किताब के पाबंद हैं और नमाज की पाबंदी करते हैं, हम ऐसे लोगों को जो अपनी इस्लाह करें सवाब ज़ाया ना करेंगे। और वो वक्त भी काबिल ज़िक्र है जब हमने पहाड़ को उठाकर साइबान की तरह इनके ऊपर मुअल्लिक कर दिया और इनको यकीन हो गया कि अब इन पर गिरा, और कहा कि जो किताब हमने तुमको दी है इससे मजबूती के साथ कबूल करो और याद कर रखो जो अहकाम इसमें है, इससे तवक्का है कि तुम मुत्तकी बन जाओ। और जब आपके रब ने औलाद आदम की पुश्त से इनकी औलाद को निकाला और इनसे इन्ही के मुतालिक इकरार लिया कि मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, सब ने जवाब दिया क्यों नहीं, हम सब गवाह बनते हैं, ताकि तुम लोग क़यामत के रोज़ यूं ना कहो कि हम तो इससे महज बेखबर थे, या यूं कहो कि पहले पहले शिर्क तो हमारे बड़ों ने किया और हमने इनके बाद इनकी नस्ल में हुए। तो क्या इन गलत राह वालों के फेल पर तू हमको हलाकत में डाल देगा? हम इसी तरह आयत को साफ साफ बयान करते हैं और ताकि वो बाज आ जाए और इन लोगों को इस शख्स का हाल पढ़ कर सुनाए कि जिसको हमने अपनी आयतें दी, फिर वो इनसे बिल्कुल ही निकल गया। फिर शैतान इसके पीछे लग गया, सो वो गुमराह लोगों में शामिल हो गया। और अगर हम चाहते तो इसको इन आयतों के बदौलत बुलंद मर्तबा कर देते, लेकिन वो इस दुनिया की तरफ माइल हो गया और अपनी नफसानी ख्वाहिश की पैरवी करने लगा। सो इसकी हालत कुत्ते की सी हो गई। अगर तो इस पर हमला करे तब भी हाँपे, या इसको छोड़ दे तब भी हाँपे। यही हालत इन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया। सो आप इस हाल को बयान कर दीजिए, शायद वो लोग कुछ सोचें। इन लोगों की हालत भी बुरी हालत है जो हमारी आयत को झुटलाते और वो अपना नुकसान करते हैं। जिसको अल्लाह ताला हिदायत करता है सो हिदायत पाने वाला वही होता है, जिसको वो गुमराह कर दे सो ऐसे लोग खसारे में पड़ने वाले हैं। और हमने ऐसे बहुत से जिन और इंसान दोजख के लिए पैदा किए हैं, जिनके दिल ऐसे हैं जिनसे नहीं समझते, और जिनकी आंखें ऐसी हैं जिनसे नहीं देखते, और जिनके कान ऐसे हैं जिनसे नहीं सुनते। ये लोग चौपायों की तरह हैं, बिल्कुल ये इनसे भी ज़्यादा गुमराह है। यही लोग गाफिल हैं। और अच्छे अच्छे नाम अल्लाह ही के लिए हैं, सो इन नामों से अल्लाह को मौसूल किया करो, और ऐसे लोगों से ताल्लुक़ भी ना रखो जो इसके नामों में कज रवी करते हैं। इन लोगों को इनके लिए ज़रूर सज़ा मिलेगी। और हमारी मखलूक में एक जमात ऐसी भी है जो हक़ के मवाफ़िक हिदायत करती है और इसके मवाफ़िक इंसाफ भी करती है। और जो लोग हमारी आयत को झुटलाते हैं, हम इनको बतदरीज गिरफ्त में ले जा रहे हैं, इस तौर पर कि इनको खबर भी नहीं, और इनको मोहलत देता हूँ, बेशक मेरी तदबीर बड़ी मजबूत है। क्या इन लोगों ने इस बात पर गौर ना किया कि इनके साथी को ज़रा भी जुनून नहीं, वो तो सिर्फ एक साफ साफ डराने वाले हैं। और क्या इन लोगों ने गौर नहीं किया कि आसमानों और ज़मीन के आलम में और दूसरी चीज़ों में जो अल्लाह ने पैदा की हैं, और इस बात में कि मुमकिन है कि इनके अजल करीब ही आ पहुंची हो, फिर कुरान के बाद कौन सी बात पर ये लोग ईमान लाएंगे? जिसको अल्लाह ताला गुमराह
کر دے اس کو کوئی راہ پر نہیں لا سکتا، اور اللہ تعالیٰ ان کو ان کی گمراہی میں بھٹکتے ہوئے چھوڑ دیتا ہے۔ یہ لوگ آپ سے قیامت کے متعلق سوال کرتے ہیں کہ آپ کا وقوع کب ہوگا؟ آپ فرما دیجئے کہ اس کا علم صرف میرے رب ہی کے پاس ہے، اس کے وقت پر اس کو سوا اللہ کے کوئی ظاہر نہ کرے گا۔ وہ آسمانوں اور زمین میں بڑا بھاری حادثہ ہوگا، وہ تم پر محض اچانک آ پڑے گی۔ وہ آپ سے اس طرح پوچھتے ہیں جیسے گویا آپ اس کی تحقیقات کر چکے ہیں۔ آپ فرما دیجئے کہ اس کا علم خاص اللہ ہی کو ہے، اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ آپ فرما دیجئے کہ میں خود اپنی ذات خاص کے لیے کسی نفع کا اختیار نہیں رکھتا اور نہ کسی ضر کا، مگر اتنا ہی جتنا اللہ تعالیٰ نے چاہا ہو، اور اگر میں غیب کی باتیں جانتا تو میں بہت سے منافع حاصل کر لیتا اور کوئی نقصان مجھ کو نہ پہنچتا۔ میں تو محض ڈرانے والا اور بشارت دینے والا ہوں ان لوگوں کو جو ایمان رکھتے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ ایسا ہے جس نے تم کو ایک تن واحد سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس اپنے جوڑے سے انس حاصل کرے۔ پھر جب میاں نے بیوی سے قربت کی تو اس کو حمل لے گیا ہلکا سا، سو وہ اس کو لیے ہوئے چلتی پھرتی رہی۔ پھر جب وہ بوجھل ہو گئی تو دونوں میاں بیوی اللہ سے جو ان کا مالک ہے دعا کرنے لگے کہ اگر تو نے ہم کو صحیح سالم اولاد دی تو ہم خوب شکر گزاری کریں گے۔ تو جب اللہ نے دونوں کو صحیح سالم اولاد دی تو اللہ کی دی ہوئی چیز میں وہ دونوں اللہ کے شریک قرار دینے لگے۔ سو اللہ پاک ہے ان کے شرک سے۔ کیا ایسوں کو شریک ٹھہراتے ہو جو کسی چیز کو پیدا نہ کر سکیں اور وہ خود ہی پیدا کیے گئے ہوں، اور وہ ان کو کسی قسم کی مدد نہیں دے سکتے اور وہ خود بھی مدد نہیں کر سکتے؟ اور اگر تم ان کو کوئی بات بتلانے کو پورا کرو تو تمہارے کہنے پر نہ چلیں۔ تمہارے اعتبار سے دونوں امر برابر ہیں، خواہ تم ان کو پکارو یا تم خاموش رہو۔ واقعی تم اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہو وہ بھی تم ہی جیسے بندے ہیں، سو تم ان کو پکارو۔ پھر ان کو چاہیے کہ تمہارا کہنا کر دیں اگر تم سچے ہو۔ کیا ان کے پاؤں ہیں جن سے وہ چلتے ہیں، یا ان کے ہاتھ ہیں جن سے وہ کسی چیز کو تھام سکے، یا ان کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھتے ہوں، یا ان کے کان ہیں جن سے وہ سنتے ہوں؟ آپ کہہ دیجئے تم اپنے سب شرکا کو بلا لو اور پھر میری ضرر رسانی کی تدبیر کرو، پھر مجھ کو ذرا مہلت مت دو۔ یقیناً میرا مددگار اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے یہ کتاب نازل فرمائی، اور وہ نیک بندوں کی مدد کرتا ہے۔ اور تم جن لوگوں کی اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو وہ تو تمہارے کچھ مدد نہیں کر سکتے اور نہ وہ اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ اور ان کو اگر کوئی بات بتلانے کو پکارو تو اس کو نہ سنے، اور ان کو آپ دیکھتے ہیں کہ گویا وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں دیکھتے۔ آپ درگزر کو اختیار کریں، نیک کام کی تعلیم دیں اور جاہلوں سے ایک کنارہ ہو جائیں۔ اور اگر آپ کو کوئی وسوسہ شیطان کی طرف سے آنے لگے تو اللہ کی پناہ مانگ لیا کیجیے، بلا شبہ وہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ یقیناً جو لوگ خدا ترس ہیں جب ان کو کوئی خطرہ شیطان کی طرف سے آ جاتا ہے تو وہ یاد میں لگ جاتے ہیں، سو یکایک ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، اور جو شیاطین کے تابع ہیں ان کو گمراہی میں کھینچے لے جاتے ہیں، بس وہ دوبارہ نہیں آتے۔ اور جب آپ کوئی معجزہ ان کے سامنے ظاہر نہیں کرتے تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ یہ معجزہ کیوں نہ لائیں؟ آپ فرما دیجئے کہ میں اس کا اتباع کرتا ہوں جو مجھ پر میرے رب کی طرف سے حکم بھیجا گیا ہے، کہ گویا بہت سی دلیلیں ہیں تمہارے رب کی طرف سے اور ہدایت اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ اور جب قرآن پڑھا جایا کرے تو اس کی طرف کان لگا دیا کرو اور خاموش رہا کرو، امید ہے کہ تم پر رحمت ہو۔ اور اے شخص، اپنے رب کی یاد کیا کر اپنے دل میں، اور عاجزی کے ساتھ اور خوف کے ساتھ اور زور کی آواز کی نسبت کم آواز کے ساتھ، صبح اور شام، اور اہل غفلت میں سے مت ہونا۔ یقیناً جو تیرے رب کی نزدیک ہے وہ اس کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے اور اس کی پاکی بیان کرتے ہیں اور اس کو سجدہ کرتے ہیں۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ انفال اسٹارٹ ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ لوگ آپ سے غنیمتوں کا حکم دریافت کرتے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ یہ غنیمتیں اللہ کی ہیں اور رسول کی ہیں، سو تم اللہ سے ڈرو اور اپنے باہمی تعلقات کی اصلاح کرو اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم ایمان والے ہو۔ بس ایمان والے تو ایسے ہوتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کا کوئی ذکر آتا ہے تو ان کے قلوب ڈر جاتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کی آیتیں ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو وہ آیتیں ان کے ایمان کو اور زیادہ کر دیتی ہیں، اور وہ لوگ اپنے رب کے پر توکل کرتے ہیں جو کہ نماز کی پابندی کرتے ہیں، اور ہم نے ان کو جو کچھ دیا ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ سچے ایمان والے یہ لوگ ہیں جن کے لیے بڑے بڑے درجے ہیں ان کے رب کے پاس، اور مغفرت اور عزت کی روزی ہے، جیسا کہ آپ کے رب نے آپ کے گھر سے حق کے ساتھ آپ کو روانہ کیا، اور مسلمانوں کی ایک جماعت اس کو گرا سمجھتی تھی، وہ اس حق کے بارے میں اس کے بعد اس کا ظہور ہو گیا تھا، آپ سے اس طرح جھگڑتے رہے تھے کہ گویا کوئی ان کو موت کی طرف ہانکے لے جاتا ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں۔ اور تم لوگ اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تم سے ان دو جماعتوں میں سے ایک کا وعدہ کرتا تھا کہ وہ تمہارے ہاتھ آ جائے گی، اور تم اس تمنا میں تھے کہ غیر مسلح جماعت تمہارے ہاتھ آ جائے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ منظور تھا کہ اپنے احکام سے حق کا حق ہونا ثابت کر دے اور ان کافروں کی جڑ کاٹ دے، تاکہ حق کا حق ہونا باطل کا باطل ہونا ثابت کر دے، گو یہ مجرم لوگ ناپسند ہی کریں۔ اس وقت کو یاد کرو جب کہ تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے تمہاری سن لی کہ میں تم کو 1000 فرشتوں سے مدد دوں گا جو لگاتار چلے آئیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ امداد محض اس لیے کی کہ بشارت ہو اور تاکہ تمہارے دلوں کو قرار ہو جائے، اور مدد صرف اللہ ہی کی طرف سے ہے جو کہ زبردست حکمت والا ہے۔ اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تم پر اونگ طاری کر رہا تھا اور اپنی طرف سے چین دینے کے لیے، اور تم پر آسمان سے پانی برسا رہا تھا، اس پانی کے ذریعے سے تم کو پاک کر دے اور تم سے شیطانی وسوسے کو دفع کر دے اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر دے اور تمہارے پاؤں جما دے۔ اس وقت کو یاد کرو جب کہ آپ کا رب فرشتوں کو حکم دیتا تھا کہ میں تمہارا ساتھی ہوں، سو تم ایمان والوں کی ہمت بڑھاؤ، میں ابھی کفار کے قلوب میں رعب ڈال دیتا ہوں، سو تم گردنوں پر مارو اور ان کے پور کو مارو۔ یہ اس بات کی سزا ہے کہ انہوں نے اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت کی، اور جو اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت کرتا ہے سو بے شک اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔ سو یہ سزا چکھو اور جان رکھو کہ کافروں کے لیے جہنم کا عذاب مقرر ہی ہے۔ اے ایمان والو، جب تم کافروں سے دو بدو مقابل ہو جاؤ تو ان سے پش مت پھیرنا، اور جو شخص ان سے اس موقع پر پش پھیرے گا مگر ہاں جو لڑائی کے لیے پینترا بدلتا ہو یا جو اپنی جماعت کی طرف پناہ لینے آتا ہو وہ متنصع ہے، باقی اور جو ایسا کرے گا وہ اللہ تعالیٰ کے غضب میں آ جائے گا اور اس کا ٹھکانہ وہ دوزخ ہوگا، وہ بہت ہی بری جگہ ہے۔ سو تم نے انہیں قتل نہیں کیا لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو قتل کیا، اور آپ نے خاک کی مٹی نہیں پھینکی بلکہ اللہ تعالیٰ نے وہ پھینکی، اور تاکہ مسلمانوں کو اپنی طرف سے ان کی محنت کا خوب عوض دے، بلا شبہ اللہ تعالیٰ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ایک بات تو یہ ہوئی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کافروں کی تدبیر کو کمزور کرنا تھا۔ اگر تم لوگ فیصلہ چاہتے ہو تو وہ فیصلہ تمہارے سامنے موجود ہوا، اور اگر بعد آ جاؤ تو تمہارے لیے نہایت خوب ہے، اور اگر تم اور اگر تم پر وہی کام کرو گے تو ہم بھی پھر وہی کام کریں گے، اور تمہاری جمعیت تمہارا ذرا بھی کام نہ آئے گی، گو گنتی زیادہ ہو۔ اور واقعی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ہے۔ اے ایمان والو، اللہ کا اور اس کے رسول کا کہنا مانو، اور اس کا کہنا ماننے سے روگردانی مت کرو سنتے جانتے ہوئے، اور تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے سن لیا حالانکہ وہ سنتے کچھ نہیں،
بے شک بدترین خلائق اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ ہیں جو بہرے ہیں اور گونگے ہیں، جو کہ ذرا نہیں سمجھتے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ ان میں کوئی خوبی دیکھتا تو ان کے سننے کی توفیق کر دیتا، اور اگر ان کو اب سنا دے تو ضرور روگردانی کریں گے بے رخی کرتے ہوئے۔ اے ایمان والو، اللہ اور رسول کے کہنے کو بجا لاؤ جبکہ رسول کو تمہاری زندگی بخشش چیز کے طرف بلاتے ہو، اور جان رکھو اللہ تعالیٰ آدمی کے اور اس کے قلب کے درمیان آڑ بن جاتا ہے، اور بلا شبہ تم سب کو اللہ ہی کے پاس جمع ہونا ہے۔ اور تم ایسے وبال سے بچو جو خاص کہ صرف ان ہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں سے ان گناہوں کے مرتکب ہوئے ہیں، اور یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔ اور اس حالت کو یاد کرو جب کہ زمین میں قلیل قلیل تھی، کمزور شمار کیے جاتے تھے، اس اندیشے میں رہتے تھے کہ تم کو لوگ نوچ کھسوٹ نہ لیں، تو اللہ نے تم کو رہنے کی جگہ دی اور تم کو اپنی نصرت اور قوت دی، اور تم کو نفیس نفیس چیزیں عطا فرمائی تاکہ تم شکر کرو۔ اے ایمان والو، تم اللہ اور رسول کے حقوق میں جانتے ہوئے خیانت مت کرو، اور اپنی قابل حفاظت چیزوں میں خیانت مت کرو، اور تم اس بات کو جان رکھو کہ تمہارے اموال اور تمہاری اولاد ایک امتحان کی چیز ہے، اور اس بات کو بھی جان رکھو اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا بھاری اجر ہے۔ اے ایمان والو، اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو ایک فیصلے کی چیز دے گا اور تم سے تمہارے گناہ دور کر دے گا اور تم کو بخش دے گا، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے۔ اور اس واقعے کا بھی ذکر کیجئے جب کافر لوگ آپ کی نسبت تدبیر سوچ رہے تھے کہ آپ کو قید کر لیں یا آپ کو قتل کر ڈالیں یا آپ کو خارج وطن کر دیں، اور وہ تو اپنی تدبیر کر رہے تھے اور اللہ تعالیٰ اپنی تدبیر کر رہا تھا، اور سب سے زیادہ مستحکم تدبیر والا اللہ ہے۔ اور جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے سن لیا، اگر ہم چاہیں تو اس کے برابر ہم بھی کہہ دیں کہ یہ تو کچھ بھی نہیں، صرف بے سند باتیں ہیں جو پہلو سے منقول چلی آ رہی ہیں۔ اور جب ان لوگوں نے کہا کہ اے اللہ، اگر یہ قرآن آپ کی طرف سے واقعی ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا اور ہم پر کوئی دردناک عذاب واقع کر دے، اور اللہ تعالیٰ ایسا نہ کرے گا کہ ان میں آپ کے ہوتے ہوئے ان کو عذاب دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے گا اس حالت میں کہ وہ استغفار بھی کرتے ہوں۔ اور ان میں کیا بات ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ سزا نہ دے حالانکہ وہ لوگ مسجد حرام سے روکتے ہیں، جبکہ وہ لوگ اس مسجد کے متولی نہیں، اس کے متولی تو سوا متقیوں کے اور اشخاص نہیں، لیکن ان میں اکثر لوگ علم نہیں رکھتے، اور ان کی نماز کعبہ کے پاس صرف یہ تھی سیٹیاں بجانا اور تالیاں بجانا۔ سو اپنے کفر کے سبب اس عذاب کا مزہ چکھو۔ بلا شک یہ کافی لوگ اپنے مالوں کو اس لیے خرچ کر رہے ہیں کہ اللہ کی راہ سے روکیں، سو یہ لوگ تو اپنے مالوں کو خرچ کرتے رہے ہیں، پھر وہ مال ان کے حق میں باعث حسرت ہو جائیں گے، پھر مغلوب ہو جائیں گے، اور کافر لوگوں کو دوزخ کی طرف جمع کیا جائے گا تاکہ اللہ تعالیٰ ناپاک کو پاک سے الگ کر دے اور ناپاکوں کو ایک دوسرے سے ملا دے، بس ان سب کو اکٹھا ڈھیر کر دے، پھر ان سب کو جہنم میں ڈال دے۔ ایسے لوگ پورے خسارے میں ہیں۔ آپ ان کافروں سے کہہ دیجئے کہ اگر یہ لوگ باز آ جائیں تو ان کے سارے گناہ جو پہلے ہو چکے ہیں سب معاف کر دیے جائیں گے، اور اگر اپنی وہی عادت رکھیں گے تو کفار سابقین کے حق میں قانون نافذ ہو چکا ہے، اور تم ان سے اس حد تک لڑو کہ ان میں فساد عقیدہ نہ رہے اور دین اللہ ہی کا ہو جائے۔ پھر اگر یہ باز آ جائیں تو اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو خوب دیکھتا ہے، اور اگر روگردانی کریں تو یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ تمہارا کارساز ہے، وہ بہت اچھا کارساز ہے اور بہت اچھا مددگار ہے۔ الحمدللہ ہمارا 9واں سپارہ جو ہے ہم نے کمپلیٹ کیا ہے۔ جی بچوں، فرعون لقب تھا، نام ان کے الگ تھے۔ فرعون لقب تھا ایک، یعنی نام تھا ایک، اس یعنی سمجھ لو ایسے شخصیت تھی ایک فرعون، یعنی اس کے جو بیٹا تھا فرعون نام تھا۔ بالکل ہر انسان، ہر بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے۔
کو فرعون اس کے والدین نے بنایا، والدین نے، شیطان نے اس کی تربیت میں، اس کی تربیت کی اس کے والدین نے، جس پروٹوکولس کے ساتھ وہ پلا بڑا ہوا۔ فرعون جو تھا وہ فرعون آج بھی موجود ہے ہمارے آج کے دور میں ہی فرعون بہت سے موجود ہے، بہت فرعون۔ فرعون کیا ہوتا ہے؟ فرعون کیا ہوتا ہے؟ فرعون جان بیڈ پرسن ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق فیصلے نہیں کرتا اور کام نہیں کرتا۔ کیا؟ نہیں، جو اللہ کے کاموں کو اپنے اوپر لے لے گا کہ یہ تو میں کرتا ہوں، روزی اللہ دیتا ہے، وہ یہ کرے گا کہ روزی میں دیتا ہوں، قتل اللہ کرتا ہے، وہ یہ کرے گا کہ میں قتل کرتا ہوں، میں خدا ہوں، نہ اس کو اپنے اوپر کوئی قانون اپلائی نہیں ہونے دے گا، اپنے اوپر اس کو کسی کا جواب دے نہیں ہوگا۔ ایسے بہت سے شخصیت ملیں گے جو فرعون کا، تو ہم چونکہ آج بھی ہمارے بہت سے فرعون ہیں۔ فرعون وہ ہے جو قانون سے بالا تر ہے، جو کسی کو جواب دینے سے بالا تر ہے، جو ظلم کرتا ہے، نا انصافی کرتا ہے، لوگوں کا مال لوٹنا، بہت ساری کیٹیگری کا، لوگوں کا مال لوٹنا، ان کی جانیں لینا، عزتیں لوٹنا، قانون توڑنا بے باکی سے، اور بلا کسی خوف، بلا کسی ڈر کے کمزوروں پر ان کو روننا، کمزوروں کا حق دبانا، ان کی عزت نفس پامال کرنا۔ وہ ظالم ہے، وہ فرعون ہے، وہ مردود ہے، اور ایسی شخصیت آپ کو ہر جگہ ملے گی، خصوصاً پاکستان میں تو بھری پڑی ہے کہ یہاں پہ ہر دوسرا شخص قانون سے بالا تر ہے، کہ وہ کچھ بھی کرے اس کو پتہ ہے کہ قانون اس پہ اپلائی نہیں ہوگا۔ بہت سی بڑی بڑی شخصیتیں ہیں جن پہ قانون اپلائی نہیں ہوتا، نہ اللہ کا نہ دنیا کا، تو وہ خود کو خدا سمجھتے ہیں۔ خدا اس سینس میں کہ کسی کو جواب دینی، وہ جو کرے، ان کی جو مرضی، جو دل کرے وہ ظلم کرے، زیادتی کرے، ان کو پتہ ہے ہمیں کوئی روکنے والا نہیں، ان کا جو دل کرے گا وہ کرے گا۔ فرعون بنتا کیسے، فرعون پیدا کیسے ہوتا ہے؟ ایک اس کے والدین اس کو پیدا کرتے ہیں، دوسرا معاشرہ اس کو پیدا کرتا ہے، کہ اس کو اگر آج کی جو فرعون کی اگر بات کی جائے کہ اس کو بچپن سے ہی کنٹرول نہیں کیا جاتا، اس کی فرعونیت کو جو اس کے اندر آتی ہے اس کے والدین کی طرف سے، اس پہ کنٹرول نہیں کیا جاتا، نہ والدین کی طرف سے نہ دوسرے لوگوں کی طرف سے، کیونکہ بچپن میں بچوں کو سکھا دیا جاتا ہے کہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے، آپ دوسرے کے مسئلے میں نہ پڑو، فلانے کا مسئلہ ہے، آپ اپنا دیکھو، دوسرے کو کرنے جو وہ کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں بچپن سے ٹرین، حالانکہ الٹا ٹرین کرنا چاہیے کہ دوسرے کے مسئلے میں بھی انوالو ہو، وہ اگر غلط کر رہا ہے اس کو روکو، اور ہاتھوں سے روکو، یہ نہیں کہ آج کا جو سب سے بڑا جو بیماری لگی ہوئی ہمیں کہ ہم برائی کو دیکھیں اور اس کو دل میں برا جائے، یہ سب سے بڑا وائرس ہمیں لگا ہوا ہے کہ ہم میں سے ختم کر دیا کہ برائی کو ہاتھ سے روکا جائے، یہ کسی میں بھی نہیں کہ برائی کو ہم یہ کہ برائی دیکھیں دل میں برا جائے بس، بلکہ برائی کو دیکھنا ہے تو اس کو ہاتھوں سے روکنا، زبان سے روکنا۔ مثال کے طور پہ 3 کیٹیگری، برائی کو ہاتھ سے روکو، زبان سے روکو، یا دل میں برا جانا، یہ 3 کیٹیگری ہے۔ 3 کیٹیگری اس کا مطلب یہ پوری دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کے لیے ہیں۔ اب دنیا میں کون کون لوگ ہوتے ہیں؟ دنیا میں ہوتے ہیں ہاتھ پیر والے ثابت مرد، ہاتھ پیر والی ثابت عورتیں، بنا ہاتھوں والے مرد، بنا ہاتھوں والی عورتیں۔ اب یہ 3 کیٹیگری ہیں، 3 الگ الگ ہیں، ہاتھ سے روکو، زبان سے روکو، دل میں برا جانا۔ اب جس کے ہاتھ پاؤں ثابت ہیں، سلامت ہیں، وہ اگر دل میں برا جان رہا ہے تو جس کے ہاتھ پاؤں نہیں ہے، جو معذور ہے، وہ کون سی کیٹیگری لے گا؟ اس کے بعد پیچھے کا آپشن بچتا ہے کچھ بھی نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا ہے جو تیسری کیٹیگری ہے معذوروں کے لیے، جن کے ہاتھ پاؤں نہیں ہے۔ اب آ جاؤ سیکنڈ لاسٹ پہ، کون سی؟ دل میں زبان سے روکنے والی۔ زبان سے وہ روکے گا جس کے ہاتھ نہیں پہنچ سکتے، وہ زبان سے روکے گا، جس کے ہاتھ وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ یہاں کراچی میں ہو اور دوسرے ملک میں یا پاکستان میں دوسرے ملک میں برائی ہو رہی ہے تو آپ کے وہاں ہاتھ نہیں پہنچ سکتا، آپ کی زبان پہنچے گی، زبان کے الفاظ، تو آپ وہ اس سے روکو گے۔ اب تیسری کیٹیگری آ گئی ہاتھ سے روکنے والی۔ اب اگر آپ کے علاقے میں، آپ کے شہر میں، آپ کے ملک میں برائی اگر ہو رہی ہے تو اس کو تو آپ یقیناً ہاتھ سے روکو گے، اور یقیناً روکو گے، ایسا نہیں ہے، مگر اس کو ہمیں اسٹارٹ کرنا ہوگا۔ اسٹارٹ کیسے کرنا ہوگا؟ ہمیں یہ جو اب جنریشن آ رہی ہے اس کو
इस चीज़ पर आमादा करना होगा कि बुराई को देखो तो हाथ से रोको, बिना किसी खौफ के कि तुम्हारी जान चली जाएगी, बिना किसी इस चीज़ के कि तुम्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, बिना किसी उस चीज़ के कि तुम मार दिए जाओगे या तुम्हें कोई उठा ले गए शरीर। बिना इस खौफ के बच्चों को ट्रेन करना होगा कि हाँ, बुराई को जब भी देखो हाथ से रोको, क्योंकि हमें ये यकीन दिलाना होगा, जैसा कि हमने इसमें पढ़ा है कि नफ़े नुकसान का मालिक अल्लाह है, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में। इसका मतलब क्या हुआ? इंसान के हाथ में कुछ भी नहीं है। तो ये एक बहुत खतरनाक बीमारी है जो हमें लगी है, जिसकी वजह से हम बेगैरत और जलील कौम है। और ये पाकिस्तानी इस रूह इसमें सबसे बदतरीन कौम है। उसकी वजह यही है कि हम हमारे पड़ोस में मसला हो रहा होता है या कोई, तो हम ये सिर्फ सुन रहे होते हैं कान लगा के। हम ये नहीं कि उसको रोकें, क्योंकि हमारे उस्तादों ने, हमारे बड़े बड़े मोतबर लोगों ने, हमारे जो बचपन से लेकर आज तक जितने भी उस्ताद होते हैं, वालिदैन, रिश्तेदार, स्कूल टीचर और मदरसे के टीचर, ये जितने भी लोग होते हैं, उन्होंने हमें बचपन से ही ये बता दिया होता है कि बेटा किसी और के मसले में ना पड़ो, किसी और के मसले में ना बोलो, सिर्फ देखो, कुछ बोलो ना, आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। तो ये बहुत सारी बातें ऐसी कि जिसकी वजह से ये है। तो बुराई को तो हाथ से रोका जाएगा। बुराई हाथ से रोकने का इसलिए है कि ये जो फिरौन बनता है, फिरौन बनता कैसे? मिसाल के तौर पर एक शख्स, उसका दिल करा उसने किसी का माल लूटना है, किसी का माल लूटना है, उसने लूट लिया। तो लूटने से पहले वो एक चीज सोचेगा कि जब मैं लूटूंगा तो जो मुझे देख रहे होंगे उनका रिएक्शन क्या होगा। अगर उसको ये पता होगा कि जब मैं लूटूंगा तो मुझे जो देखने वाले होंगे वो रोक लेंगे, तो वो उस हिसाब से आगे नेक्स्ट के जब वो मुझे रोकेंगे तो मुझे उस वक्त क्या करना है। जब उसको ये पता होगा देखने वाले कुछ बोलेंगे ही नहीं, वो तो दिल में बुरा जानेंगे, वो तो माजूर है, तो वो बिना डरे, बिना किसी खौफ के वो लूटेगा और उनको भी लूटेगा बाद में जो देख रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि ये दिल में बुरा जानेंगे, इनके हाथ पाँव तो है नहीं, ये ना जबान से रोकेंगे, और अगर ये जबान से रोकने और हाथ से रोकने की कोशिश करेंगे तो इनकी नफ्सियात में डर है कि ये मार दिए जाएंगे या इनके लिए मुश्किलात हो जाएंगी। ये बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। तो बुराई को तो हाथ से ही रोकना है, हाथ और जबान की। तीसरा ऑप्शन जो है वो तो उनके लिए जिनके हाथ पाँव नहीं है, जो माजूर है, वरना वो लोग कहाँ जाएंगे। ये जो हुक्म है तो सबके लिए जनरल है, बच्चे बूढ़े सबके लिए, बालिग से लेके जब सबके लिए जनरल, लेकिन ट्रेनिंग तो बचपन से होगी ना नाबालिग से। तो जो माजूर बालिग है वो कौन सी कैटेगरी लेगा, वो क्या करेगा बेचारा? अगर एक सही सलामत बंदा उसका हक ले लेगा तो वो कहाँ जाएगा। ये बड़ी पॉइंट की बात है कि कोई नोट नहीं करता, ही ना किसी ने बताई होगी आज तक, यकीन है कि माजूर के लिए भी तो ये हुक्म है ना, माजूर कहाँ जाएगा। पापा जी हाँ। क्या करते हो? पापा, हम बुक्स पढ़ लें, बुक पढ़ लें जिसके मैंने अंदर। बहुत सारी पढ़ी थी। जी, आपने पढ़ी थी? हाँ, कब? और मैंने दूध पी लिया है। वो मैं कमांडो तो दूध नहीं पीता, फीडर में पीता, गिलास में? फिर गिलास में।